बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, टाइटन सबमर्सिबल की डेबरी मिल गई है, ये दावा किया जा रहा है यूएस कोस्ट गार्ड्स की तरफ से। मैं आपको बताता हूँ कि क्या कहा जा रहा है। ये आपको जो नज़र आ रहा है, इसमें जो नीचे फ्रेम है, लैंडिंग फ्रेम आपको नज़र आ रहा है, कहा जा रहा है कि ये मिल गया है। और इसके पीछे जो बैक पे कवर है, इसके बारे में भी कहा जा रहा है कि ये मिल गया है। ये अभी की ताज़ा तरीन रिपोर्ट यही आई है। इसमें जो अफराद सवार थे, अब ये कहा जा रहा है कि इनके बच जाने की उम्मीद बाकी नहीं है, क्योंकि ऑक्सीजन तो वैसे ही खत्म हो गई है। और अगर डेबरी यानी इसका मलबा मिलना शुरू हो गया है, तो इसका मतलब है कि किसी हादसे का शिकार हो गई थी। और ये कब से हादसे का शिकार है? ज़ाहिर है कि जब नीचे गए थे तो 2 घंटे भी नहीं हुए थे तो इनका राब्ता खत्म हो गया था। इसका मतलब है कि अगर इनको कोई हादसा पेश आया है तो पहले ही 2 घंटे के अंदर अंदर हादसा पेश आ गया था। इसके बाद डेबरी का मिल जाना आप, और फिर दावा करना, खास ये स्काई न्यूज़ ने भी दावा किया है कि जो इसका लैंडिंग फ्रेम है और बैक कवर है, ये मिल गया है। तो अब देखते हैं कि अभी जब कोई नीचे जाके इसको रिट्रीव कर पाएगा या नहीं, तो फिर पता चलेगा। लेकिन ये बहुत अनफॉर्चुनेट है। चंद ही दिनों में बहुत ही तकलीफदेह वाकयात हुए हैं। पहले एक बोट कैप्साइज की जाती है, उसमें सैकड़ों पाकिस्तानी डूब जाते हैं, और उसके बाद अब ये होता है। इसमें भी 2 पाकिस्तानी सवार थे। अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट्स हैं। एक जगह ये भी दावा किया जा रहा है कि ये फौरन एक्सप्लोड हुआ, और ये जो लोग इसमें 5 लोग थे बैठे हुए, सेकंड के भी बहुत कम हिस्से में जान से चले गए, यानी इनको कोई तकलीफ नहीं हुई। क्योंकि हम इमेजिन कर रहे थे किसी जगह समंदर में उतरे हैं, ठंड हो जाती है नीचे, टेम्परेचर बिलो फ्रीजिंग पॉइंट होता है नीचे, तो ठंड भी है, आपके राब्ते भी खत्म हो गए हैं, नीचे अंधेरा भी है, और ऐसे में आपको पता चल रहा हो कि आज आपके पास 4 दिन की ऑक्सीजन है, फिर पता चले अब 3 की रह गई है, 2 की, फिर आप घंटे गिनना शुरू कर दें। वो बहुत तकलीफदेह चीज़ थी, और उसको सोच सोच के मेरे रोंगटे खड़े हो रहे थे। लेकिन अभी ये इतलात आ रही हैं कि इसको फौरी तौर पे हादसा पेश आया। ये पॉसिबिलिटी अब ये कही जा रही है कि ये शायद एक्सप्लोड हो गया था। सो आई डोंट नो, लेकिन लेटेस्ट यही है कि इसकी डेबरी मिलने का दावा किया जा रहा है। रोबोट्स उतारे गए थे एक के बाद एक, और उन्होंने ये डेबरी ढूंढी है। और टाइटैनिक जहाज का जो मलबा नीचे पड़ा है, उसके करीब ही ये डेबरी मिली है इन्हें। दुनिया बदल रही है। पाकिस्तान अंदरूनी लड़ाइयों में फंसा हुआ है, इमरान खान को माइनस करने में फंसा हुआ है, इमरान खान को फिक्स करने में फंसा हुआ है। डोजियर्स बनाए जा रहे हैं, इमरान खान को विलन बना के पेश करने की कोशिश हो रही है। दुनिया को बताया जा रहा है ये कोई पागल बंदा है। ये पाकिस्तान के लिए भी नहीं अच्छा, ये दुनिया के लिए भी नहीं अच्छा। एक ही सांस में मौलवी भी कह रहे हैं, एक ही सांस में युद्ध एजेंट भी कहते हैं, और बस हर किस्म का इल्ज़ाम लगा रहे हैं। वहां नरेंद्र मोदी का शानदार इस्तकबाल हुआ है, और नरेंद्र मोदी को इस तरह से हाथों हाथ लिया जा रहा है अमेरिका में कि जिसकी पहले कोई मिसाल नहीं मिलती। आपको पता है कि इस बंदे पे आज से सिर्फ 10 साल पहले बैन था अमेरिका जाने पे, और आज इसकी इतनी आवभगत हो रही है। पता है क्यों? मोदी नहीं बदल गया, इंडिया का पावरफुल पॉलिटिकल डेमोक्रेटिक सिस्टम पीछे खड़ा है, जिसमें सियासतदान फैसले करते हैं। वहां पे इस्टेब्लिशमेंट फैसले नहीं करती मुल्क के। फौज अपना काम करती है, सियासतदान अपना काम करते हैं। करप्शन वहां पे भी है, अकरबा परवरी, रिश्वत, सब कुछ है, किकबैक्स, हर चीज वहां पे भी है। लेकिन क्योंकि जमहूरियत मजबूत है, इंडिया तरक्की कर रहा है। बहुत जल्द आपको टेस्ला गाड़ियां बनाने वाली जो कंपनी है, जिसका मालिक दुनिया का अमीर तरीन शख्स है इलॉन मस्क, उसकी फैक्ट्री आपको भारत में बनती हुई नजर आएगी। दुनिया के सारे बड़े बड़े इन्वेस्टर्स अब भारत को अपना मुस्तकबिल समझ रहे हैं। इसकी एक और भी वजह है, भारत के मुकाबले में इस वक्त कोई नहीं है, और अमेरिका की डायरेक्ट लड़ाई चीन से हो रही है। चीन में भी इन्वेस्टमेंट बहुत हुई है और अभी भी जारी है, लेकिन लोग फिर भी ये समझते हैं कि अल्टीमेटली अमेरिका ने चीन से लड़ना ही लड़ना है, कभी ना कभी उसको कमजोर करना ही करना है। वो पाबंदियां लगा के करे, किसी उसे जैसे ताइवान टाइप किसी जंग में उसको धकेल के करे, लेकिन वो करेगा कमजोर। दूसरी तरफ भारत के साथ सब खड़े हैं, यूरोप खड़ा है, अमेरिका खड़ा है, सारे खड़े हैं, इवन खलीजी ममालिक खड़े हैं। यहाँ पे वो अपने सरमाए को सेफ समझते हैं। पाकिस्तान कोई थ्रेट नहीं रह गया भारत के लिए। ये बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है, लेकिन हम भारत के लिए अब किसी किस्म का कोई खतरा बाकी नहीं रहे। भारत हमसे बहुत ऊपर चला गया है, और सिर्फ अपनी जमहूरियत की वजह से गया। वरना जिस तरह के मजालिम वहाँ होते हैं, जिस तरह अकलियतों के साथ सलूक होता है, जिस तरह वो कश्मीरियों पर जुल्म करते हैं, ये सब होना नहीं था। लेकिन उन्होंने अपने मुल्क के अंदर अपने लोगों के लिए जो जमहूरियत रखी हुई है ना, उसका फल खा रहे हैं। ज़ाहिर है इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें आती हैं। हम कलमे के नाम पे बने हैं, वो भी एक खार है हमारे लिए। तो हम लड़ रहे हैं,
اور بھارت اوپر جا رہا ہے، یہ پاکستان کے لیے بڑی تشویشناک بات ہے۔ ہمارے حکمران جو کہتے تھے کہ ہم نے خارجہ پالیسی درست کر لی ہے، ان کا حال یہ ہے کہ وہ فرانس جاتے ہیں اور اتنے گھبرائے ہوئے ہیں کہ چھتری چھین کے ہمارے شہباز صاحب اکیلے بھاگ پڑتے ہیں، اور جو خاتون ان کے لیے چھتری پکڑی ہوئی تھی اس کو بارش میں چھوڑ کے اندر چلے جاتے ہیں۔ پھر IMF کے MD سے ملاقات کرنے کے لیے بیگ کیا گیا، پتہ نہیں وہ ملاقات ہوئی یا نہیں ہوئی اور وہاں سے کوئی رزلٹ نکلے گا یا نہیں، لیکن ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں، جو پاکستان کے دی نیوز کی آئی تھنک کی خبر ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ امریکہ نے بھی فی الحال یہی کہا ہے کہ آپ شرائط پوری کریں IMF کی، اور برطانیہ نے بھی ایسے ہی کہا ہے کہ آپ دیکھیں کہ اگر IMF نہیں کرتا تو آپ کے پاس اور کیا کیا آپشن ہے۔ خارجہ پالیسی کا اتنا برا حال ہے جتنا پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا، اور سارا کچھ اب عرب ممالک پہ ڈالا جا رہا ہے کہ ہم انہیں سب کچھ بیچ دیتے ہیں پاکستان کو، اور وہاں سے کچھ ڈالر حاصل کر کے ادھر عمران خان کو فکس کرتے ہیں، اور ادھر ہم کچھ عرصے کے لیے ڈالر سے ڈنگ ٹپاؤ پالیسی کے تحت ملک چلا لیں گے۔ تو فی الحال اس طرح چل رہا ہے ملک۔ وہیں پہ چیف جسٹس آف پاکستان نے بینچ بنایا، اور آج اس بینچ نے نوٹسز جاری کر دیے ہیں، اس میں وزارت دفاع کو، داخلہ کو، IGs وغیرہ سیکٹریز کو، شہباز شریف کو، عمران خان کو، سب کو نوٹس جاری کر دیے گئے ہیں ملٹری کورٹس کے کیس میں۔ لیکن جو سب سے تشویشناک بات ہے وہ یہ ہے کہ عرفان قادر صاحب جو کافی قریبی سمجھے جاتے ہیں نون لیگ کے بھی اور باقی حلقوں کے بھی، وہ یہ کہتے ہیں جی کہ یہ بینچ جو مرضی فیصلہ دے گا ہم اس کو نہیں تسلیم کریں گے کیونکہ یہ غیر قانونی ہے، جس کا آغاز بائی دا وے قاضی فائز عیسیٰ نے آج کر دیا ہے کہ بینچ غیر قانونی ہے، ہم اس کو تسلیم نہیں کریں گے اور کوئی کچھ بھی نہیں بگاڑ سکے گا، ہمارا کچھ بھی نہیں ہوگا، ہم اس کو اگنور کر دیں گے فیصلے کو۔ تو پھر ٹھیک کہا گیا ہے کہ پاکستان میں اس ٹائم جمہوریت رول بیک کر دی گئی ہے، ختم کر دی گئی، اس ٹائم پاکستان میں کسی قسم کی کوئی سول حکومت نہیں ہے۔ انہوں نے لسٹ مانگی ہے، وہ بھی پتا چل جائے گا کہ تمام لوگوں کی لسٹیں ہمیں دیں جنہیں آپ نے گرفتار کیا ہوا ہے، خاص طور پہ خواتین اور کوئی جوینائل یعنی بچے وغیرہ ہیں انڈر ایج، ان کی لسٹیں دی جائیں۔ ایک طرف یہ لسٹ مانگی ہے سپریم کورٹ نے، اور یہ کتنا ریگارڈ کرتے ہیں کہ آج ہی لاہور سے تحریک انصاف کے ٹکٹ ہولڈر کی وائف کو ٹکٹ ہولڈر کے سسرال میں وہ اپنے میکے گئی ہوئی تھی، وہاں سے انہیں اغوا کر لیا گیا، 4 بچوں کی والدہ ہیں، پڑھاتی ہیں، ٹیچر ہیں، سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، سب سے چھوٹا بچہ ان کا 1.5 سال کا ہے، بچے کو گھر چھوڑ گئے ہیں، والدہ کو لے گئے ہیں۔ آج جب سپریم کورٹ لسٹ مانگ رہی ہے، اس کا مطلب ہے کسی قانون کو فالو نہیں کیا جائے گا، کسی سپریم کورٹ کے آرڈر کو فالو نہیں کیا جائے گا۔ لسٹ اگر دی بھی گئی تو وہ بیکار لسٹ ہوگی، ادھوری لسٹ ہوگی، جس سے کوئی خاطر خواہ نتیجہ نہیں نکل سکے گا۔ تو ہمارے سامنے اس ٹائم صورتحال سنگین ہے، انتہائی سنگین ہے، اور عوام کو جاگنا پڑے گا۔ یہ جو لوگ عجیب و غریب بات کرتے ہیں جی وہ آپ کی ویڈیوز دیکھ کے ٹینشن ہو جاتی ہے، نیگیٹیوٹی ہو جاتی ہے، حالات اتنے خراب ہیں کہ جاگنا پڑے گا، سٹینڈ لینا پڑے گا، نیگیٹیوٹی سے مایوس نہیں ہونا۔ جو آپ کو حقائق بتاتا ہے وہ اس لیے بتاتا ہے کہ آپ سٹینڈ لیں اس کے لیے، اس لیے نہیں کہ آپ ڈیفلیٹ ہو کے گھروں میں بیٹھ جائیں۔ حقائق بڑے تلخ ہیں۔ میں آپ کو 3-4 سال سے بتا رہا تھا، جب آپ ہی لوگ میری ویڈیوز کے نیچے کمنٹ کرتے تھے نا، او جی وقار بھائی آپ مہنگائی کے اوپر بات کریں، مہنگائی اب ہوئی ہے، لیکن کوئی کمنٹ میں نہیں پڑتا کہ مہنگائی پہ بات کریں، کیونکہ میڈیا کے پروپیگنڈے نے پاگل کر دیا تھا، اور تب میں بتاتا تھا کہ مہنگائی زبردست طریقے سے کنٹرول میں رکھی ہوئی ہے عمران خان نے کرونا کے باوجود اچھی پالیسیز بنا کے۔ جیسے عمران خان گیا کیسے مہنگائی 12% سے 38% پہ چلی گئی، جو SPI ہے روزمرہ کی اشیاء کی مہنگائی وہ 48% پہ چلی گئی۔ یہ مذاق تھا؟ پاکستان کی تاریخ کے سارے ریکارڈ ٹوٹ گئے، اب کوئی مہنگائی پہ بات نہیں کرتا۔ تو تب بھی میں کہتا تھا کہ سازش ہو رہی ہے، آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہا جی آپ نیگیٹو باتیں کرتے ہیں، ہوئی نا سازش، سب نے ہوتی بھی دیکھی سازش، تختہ الٹا گیا۔ اب اگلی سازش بھی آپ کو بتا دوں، مجھے 2 چیزیں سمجھ آ رہی ہیں۔ قاضی صاحب ان 2 میں سے کسی ایک کا وعدہ کر چکے ہیں، یا پارٹی پہ بین کا یا ایک اور عدالتی قتل کی توثیق کرنے کا، ان دونوں میں سے ایک وعدہ وہ کر بیٹھے ہیں، اور ان کے عمل سے یہ پتہ چلتا ہے۔ یہ نیگیٹو خبر نہیں ہے، یہ آپ کو حقائق سے اور آنے والے وقت سے آگاہ کرنا ہے تاکہ آپ اپنا کردار اپنے جتنی طاقت ہے ادا کر سکیں۔ آپ کو حقائق اس لیے نہیں بتائے جاتے کہ آپ ڈر کے، چھپ کے، گھبرا کے، کانپنا شروع ہو جائیں اور گھر بیٹھ جائیں، اس لیے بتائے جاتے ہیں کہ آپ اپنے اپنے حصے کا کردار ادا کریں، کیونکہ بالآخر یہ 25 کروڑ لوگوں کا ملک ہے، یہ چند لوگوں کے فیصلوں سے نہیں چلتا، بلکہ 25 کروڑ لوگوں کو اپنی مرضی بھی بتانی پڑے گی۔ اس کے بارے میں سوچا کریں۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔